अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम थोड़ी सी बात करेंगे। मेरे प्रोग्राम में कुछ दिन पहले गेस्ट आए थे हमीदुल्लाह जान आफरीदी, सेनेटर हमीदुल्लाह जान आफरीदी। JUI फे के ये हैं, रहनुमा हैं, साबिक सेनेटर हैं और वज़ीर भी रह चुके हुए हैं, वफाकी वज़ीर भी रह चुके हुए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में। उस वक़्त ये सेनेटर, इंडिपेंडेंट सेनेटर फाटा से सेनेटर थे। नाज़रीन, अब उन्होंने मेरे प्रोग्राम में एक बात कही। उन्होंने कहा कि वो वसूख से और अपने पूरे हल्फन वो ये कह रहे थे कि उनके पास ये इंफॉर्मेशन है कि 2 से 3 सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा DGISI के पास गए माफ़ी मांगने, और उन्होंने कहा कि जी आप हमारे साथ मामला ठीक कर लें, बेहतर कर लें, और हम चाहते हैं कि किसी भी किस्म की कन्फ्रंटेशन ना रहे। अब ये बात है जो हमीदुल्लाह जान आफरीदी साहब ने जो मुझे बताई। उनका ये कहना था कि ये बात 17 जुलाई के इंतखाबात से पहले की है, और उसमें जो मुझे बताया हमीदुल्लाह जान आफरीदी ने मेरे प्रोग्राम में, उन्होंने कहा कि वो बाकायदा तौर पर माफ़ी मांगने गए थे, और उसके बाद जो उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू की उसमें उन्होंने नाम लिए थे उन लोगों के जो PTI के सीनियर रहनुमा थे जो मिलने गए थे। तो वो नाम तो मैं नहीं लूँगा, लेकिन जो उन्होंने और बातें बताई वो मैं आपके साथ कुछ शेयर कर देता हूँ। उन्होंने कहा कि DGISI ने काफ़ी नाराज़गी और गुस्से का इजहार किया इन तीनों रहनुमाओं के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ, और उनको कहा कि ये जो कुछ भी इमरान खान साहब कर रहे हैं वो ठीक नहीं कर रहे हैं, और बार बार न्यूट्रल्स का नाम लेना, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को बीच में लेकर आना और इस तरह की बातें करना ये ठीक नहीं है। और इससे जो टॉप लीडरशिप है वो मिलिट्री लीडरशिप यानी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, वो सख्त नाराज़ हैं और गुस्से में हैं। तो उन्होंने कहा कि जी आप किसी तरह कुछ मैनेज करें, हमारी मुलाकात करवाएं, हम उनसे भी बात कर लेंगे। और जो हमीदुल्लाह जान आफरीदी साहब ने मुझे, और ये ऑन द रिकॉर्ड प्रोग्राम में उन्होंने बताया कि आर्मी चीफ को भी वो तीनों जो सीनियर लीडर थे वो मिले, और उसमें उन्होंने फिर वही माफ़ी मांगने का जिक्र किया। अब जो प्रोग्राम से हट के जो उन्होंने मुझे जो बताया उसमें ये कहा कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने उनके ऊपर काफ़ी गुस्सा किया, और उन्होंने कहा कि आप इमरान खान साहब को समझाएं कि इस किस्म की गुफ्तगू ना करें, और तो ज़्यादा बेहतर है, वरना जो हमें भी गुस्सा आ सकता है, जो कि मुबैना तौर पर मुझे हमीदुल्लाह जान आफरीदी साहब ने बातें बताई। नाम उन्होंने बताए थे, लेकिन जो मैं ये ऑफ द रिकॉर्ड था तो वो मैं नहीं बताऊंगा। और उन्होंने कहा कि जो भी 3 सीनियर रहनुमा थे उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि वो जाएंगे, इमरान खान साहब से मिलेंगे और उनको कन्विंस करेंगे कि जी वो अब अपनी टोन चेंज करें, टोन में बेहतरी लेके आएँ। वो निकलने से पहले उन्होंने कुछ गुजारिशात की। उन्होंने कहा कि जी ये जो अब जो आइंदा के जो ज़िमनी इंतखाबात आ रहे हैं, हम चाहते हैं कि आप इसमें बिल्कुल अपना किरदार अदा ना करें, जिस पर आर्मी चीफ ने यकीन दहानी कराई। और उन्होंने कहा कि इस ज़िमनी इंतखाबात में या किसी भी तरह हम सियासत के अंदर इन्वॉल्व नहीं होना चाहते, और ना ही जो है हमारा कोई किरदार है। और उसमें उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि आप बेफिक्र रहें, किसी भी तरह की इंटरफेरेंस नहीं होगी। क्योंकि अगर आपको याद हो, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी बाकायदा उन्होंने तो नाम भी ले लिया था, फिर XYZ तक बात गई कि जनाब मिस्टर एक्स जो हैं वो लाहौर में पंजाब में एक्टिव हैं, मिस्टर वाई जो हैं वो मुल्तान में एक्टिव हैं, और इस तरह की बातें होती रहीं, और जिस पर फिर इमरान खान साहब ने भी जिक्र किया। तो उस पर जो है बाकायदा तौर पर जो हमीदुल्लाह जान आफरीदी ने मुझे, सेनेटर हमीदुल्लाह जान आफरीदी ने बात बताई कि जी उन्होंने कहा कि हम आपको पूरी यकीन दहानी दिलाते हैं कि किसी किस्म की इंटरफेरेंस हमारी नहीं होगी और ना ही होनी चाहिए, लेकिन आप वाज़े तौर पर इमरान खान साहब को ये समझा दें, बता दें कि अब नेम कॉलिंग से वो बाज रहें। उन तीनों ने जो कि जो इतला दी मिली कि जी उनके ऊपर काफ़ी नाराज़ भी हुए आर्मी चीफ भी, उससे पहले जो थे DGISI भी उन पर इंडिविजुअल जब वो मिले थे तो तब भी नाराज़ हुए थे, और इस मुलाकात में भी DGISI साथ मौजूद थे।
وہ وہ نکل آئے اس ملاقات کے بعد، انہوں نے کوشش کی نہیں کی، لیکن عمران خان صاحب کو، ان تینوں کو میں سے کسی ایک کو دوبارہ جو ہے، یہ بھی حمید اللہ جان آفریدی صاحب نے انفارمیشن شیئر کی کہ جی ان کو فون گیا اور ان کو کہا گیا کہ جی آپ کے لیڈر عمران خان صاحب باز نہیں آ رہے، تو انہوں نے کہا کہ جی آپ ہمیں تھوڑا سا وقت دیں لیکن ہم کوشش کرتے ہیں۔ اب دوسری جانب سے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے جو میری بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی، اور اوپنلی بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو بلایا گیا تھا، یعنی کہ پی ٹی آئی کے جو بھی لیڈر تھے ان کو بلایا گیا تھا اور معاملات بہتر کرنے کے لیے بلایا تھا، جس پر وہ یہ ڈینائی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نہیں گئے تھے، معافی مانگنے کا قطعی طور پر کوئی اس قسم کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا، اور ہم خود سے نہیں گئے تھے، لیکن کچھ حلقے کہہ رہے ہیں کہ جی بلایا گیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ معاملات بہتر کریں، ٹھیک کریں، اور لیکن اس سے زیادہ کچھ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم یعنی کہ پی ٹی آئی والے گئے ہوں۔ اور کچھ احباب کا تو یہ پی ٹی آئی کے سینئر لوگوں کا خیال تھا کہ ایسی کوئی ملاقات ہوئی ہی نہیں سرے سے۔ لیکن اب جو حالات اس وقت بنے ہوئے ہیں، لگ یہ رہا ہے، جو کہ اب میں یہ ساری چیزوں کا انالیسز آپ کو بتا رہا ہوں، اور کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی ہے جو کہ میٹر بھی کرتے ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد جو اب جب کہ آپ نے دیکھ لیا کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بھی فیصلہ آ گیا سپریم کورٹ کا، اور اس کے بعد اب جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا ہے، اور جو اب آئندہ کا جو لاہ عمل یا طریقہ کار بن رہا ہے، اس میں لگ یہ رہا ہے کہ شاید چیزیں، حالات جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے زیادہ خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں، اور کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو معاملات جہاں پہ بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اس میں کوئی بہتری آئی نہیں، نہ کچھ کوئی آئس بریکنگ ایز سچ نہیں ہوئی، اور اب یہ لگ رہا ہے کہ شاید معاملات زیادہ خرابی کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اس وقت جو ہے صورتحال تھی کہ جناب ایک ملاقات ہوئی، اور جو پی ٹی آئی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی ہمیں بلایا گیا تھا، ہم خود سے نہیں گئے تھے، اور کچھ کا خیال ہے کہ جی ملاقات ایسی ہوئی نہیں، لیکن جو اب حالات جو سامنے ہیں اس میں یہی لگ رہا ہے کہ اب عمران خان صاحب کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو مائنس جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہاں، یہاں تک بھی پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے کہا کہ جب ان کو بلایا گیا تو ان کو کہا کہ ہمیں پی ٹی آئی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مائنس عمران خان صاحب کوئی بات ہو سکتی ہے تو آگے معاملات بہتری کی طرف چل سکتے ہیں، تو جس پر زیادہ مطلب آف کورس تمام جتنے بھی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ تھی انہوں نے کہا کہ جی نتھنگ ڈوئنگ، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، مائنس عمران خان صاحب ہم کسی بھی طرح ماننے کو، قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں، اور ایک ہی حل ہے ان تمام صورتحال کا کہ فوری انتخابات ہوں، صاف اور شفاف انتخابات ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان صاحب لیڈ کریں۔ تو یہ اب تک کی ساری صورتحال تھی، اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ۔